इंतखाबात में हरा दी हैं। मुस्लिम लीग नवाज ने 5 सीटें इमरान खान से जीत ली हैं। ये सब कैसे हुआ इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे पूरा। और खुशामदीद कहता हूँ, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को साथ साथ ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारे जो आने वाले लेटेस्ट वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो दोस्तों, इमरान खान जो हैं वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट का एक नैरेटिव बिल्ड करते रहे। उसके बाद एक साजिश का नैरेटिव, एक खत लहराया उन्होंने जलसे में और उसको बाद में वो लेकर फिरते रहे। उनके पास कुछ भी नहीं था बेचने को, तो उन्होंने ये ख़त बेचा और उन्होंने एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव को पंजाब में बेचने की कोशिश की। लेकिन किसी हद तक अवाम ने इस नैरेटिव को मुस्तरद भी कर दिया, लेकिन कहीं पर इस जो इनका नैरेटिव है उसको ख़रीद भी किया गया। तो अब बात करते हैं कि एंटी इस्टेब्लिशमेंट का जो नैरेटिव है इमरान खान का, उसने 15 सीटें तो इमरान खान को दिलाई हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि सियासी जो इमरान खान का कद है वो कम हो गया है और अब इमरान खान काबिल नहीं रहे कि आगे जाके ये कभी इक़्तिदार में आ सके, क्योंकि कभी इदारों पर हमला कर देते हैं, कभी कहते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं चाहिए, इसको चेंज किया जाए, इन्होंने ये इस्तीफ़ा दे दे, इनसे हम मुतमिन नहीं है। कभी कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं। कोई उनका एक रास्ता नहीं है, कोई वो मफाहमत की सियासत करना ही नहीं चाहते। कब करना चाहते हैं तो उनके जो एडवाइज़र्स हैं या इर्द गिर्द जो उनके लोग हैं, शेख रशीद या फवाद चौधरी और शहबाज गिल जैसे जो लोग हैं, फिर वो क्या करते हैं, वो कोशिश करते हैं कि इमरान खान को कायल कर लेते हैं कि आपने मफाहमत के ट्रैक पर नहीं जाना है और आप मकबूल लीडर हैं। मकबूल लीडर बिल्कुल नहीं है। अगर मकबूल लीडर होते तो 20 की 20 सीटें जीतते। 5 सीटें जहाँ पर मुस्लिम लीग नून का कोई नामो निशान नहीं था, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने वहाँ से 5 सीटें जीतकर इमरान खान को ये पैगाम दिया है कि तुम्हारा ये नैरेटिव नाकाम हो चुका है। पंजाब का ज़िमनी इलेक्शन बड़ी इंपॉर्टेंस रखता था, क्योंकि पंजाब के वज़ीर आला, पंजाब के CM के लिए इन्हीं 20 सीटों से मुश्तमिल जो चीज़ें थी वो होनी थी। अगर इमरान 20 की 20 सीटें जीत जाते तो यकीनन उनका वज़ीर आला बन जाता। लेकिन जब उन्होंने 15 सीटें जीती हैं, अब ज़रा कन्फ्यूजन हो गई है, क्योंकि काफ़ी सारे MPs ऐसे भी हैं पंजाब असम्बली में जिनका ताल्लुक PTI से है, लेकिन वो परवेज़ इलाही को वज़ीर आला के लिए वोट नहीं देना चाहते। 188 तादाद हो गई है PTI की, लेकिन PTI की 20 अरकान अगर यहाँ से हम निकाल दें तो डेफिनेटली फिर PTI का तो वज़ीर आला नहीं बन सकता, क्योंकि 20 ऐसे लोग हैं, मौजूद हैं पंजाब असम्बली में जो कि परवेज़ इलाही को वोट नहीं करना चाहते। उसके बाद अगर हम बात करें शाह महमूद कुरैशी की, तो वो कोशिश कर रहे हैं, तो उसको फिर काफ लीग के 10 वोट नहीं मिलने। गड़बड़ दोनों तरफ से है। और आज आपको पता भी है कि इत्तेहादी सर छोड़ कर बैठे थे और लाहौर में उनकी आमद थी। आसिफ अली जरदारी कराची से पहुंचे थे, बाकी जो सारे इत्तेहादी थे उनके लीडरान भी लाहौर पहुंचे और उन्होंने शहबाज शरीफ को यकीन दिलाया कि हम आपके साथ हैं और शहबाज और हमजा शहबाज ही पंजाब के वज़ीर आला होंगे। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है और कहा यह जा रहा है कि 20 जो अरकान मुनहरफ हैं PTI से और वो कोशिश कर रहे हैं कि वो इजलास वाले दिन आए ही ना, या तो अगर आएंगे तो फिर हमजा शहबाज को ये वोट डाल दें। तो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है और अब देखना होगा कि क्या होता है, क्योंकि सारे इत्तेहादी मिलकर PDM की जो 11-12 जमातें हैं वो सर जोड़ चुकी हैं और उनकी कोशिश यही है कि किसी भी तरीके से इमरान खान की तरफ से जो नामज़द वज़ीर आला हैं उनको मुंतखब ना होने दिया जाए। बड़ा सख्त मुकाबला है। अब देखने को 22 तारीख को देखने को सिचुएशन मिली। हो सकता है 22 से पहले ही कुछ सरप्राइज आ जाएं जो कि इमरान खान को एक सियासत में तनहा कर दें, और मैं नहीं समझता कि इस तरह की कोई सिचुएशन होगी, क्योंकि पंजाब के वज़ीर आला के लिए जो उम्मीदवार हैं परवेज़ इलाही साहब, उनका ताल्लुक PTI से नहीं है। इसलिए PTI के जो MPs हैं वो इस बात पर ऑब्जेक्शन कर रहे हैं कि PTI से कोई ऐसा बंदा नहीं है जो कि वज़ीर आला नहीं बन सकता। तो परवेज़ इलाही क्यों है?
تو اس پر اندرونی بھی کہانیاں ہیں، اندرونی بھی سسٹم ہے، انٹرنل پارٹی میں بھی ڈسٹربنس ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز بڑی مشکل ہوگی عمران خان کے لیے مینج کرنا، کیونکہ ٹرینڈ چلوانا ایک آسان کام ہے، اور لوگوں کو بیوقوف بنانا ایک آسان کام ہے، اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو کو بیچنا ایک آسان کام ہے، لیکن یہ اتنا آسان کام نہیں ہے کہ ایک وزیر اعلیٰ کو آپ 188 ووٹس جو ہے وہ دلوا سکیں. تو یقیناً اٹس ویری ڈیفیکلٹ، اور سچویشن بڑی گمبھیر ہے. لیکن دوسری طرف اگر دیکھیں تو سندھ میں فیز 2 جو بلدیاتی انتخابات کا ہونے جا رہا ہے، اس میں یقیناً پاکستان پیپلز پارٹی کی پوزیشن مضبوط ہے. فیز 1 میں بھی کلین سویپ کیا پاکستان پیپلز پارٹی نے، اور باقی جو جماعتیں ہیں ان کو کینڈیڈیٹس ہی نہیں ملے، پاکستان پیپلز پارٹی نے میدان مار لیا تھا. تو اس دفعہ بھی 24 جولائی کو یہی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی مضبوط ہے اور ان کی پوزیشن بھی مضبوط ہے، لیکن عمران خان نے 20 سے 24 جولائی تک کراچی میں جلسے کرنے کا اعلان کیا ہے. کراچی کے عوام ایک ہی سوال کر رہے ہیں عمران خان سے کہ بھئی آپ نے 11 ارب کا منصوبے دینے تھے، آپ نے 11 ارب کراچی کو دینا تھا، وہ 11 ارب کہاں ہیں، وہ 1.5 ارب کہاں ہیں، وہ 2 ارب کہاں ہیں جو آپ یہاں پر اعلان کر گئے اور کیا کچھ نہیں. 4 سال آپ کی حکومت تھی، آپ وفاق میں رہے، آپ کچھ نہیں کر پائے. پی ٹی آئی سے آپ کو کراچی نے آپ کو ایم پی ایس دیے، ایم این ایس دیے، پی ٹی آئی کے لیے آپ کو مینڈیٹ دیا، لیکن آپ نے اس مینڈیٹ کا قدر نہیں کیا، اور اس مینڈیٹ کو آپ نے اس طرح جو ہے اگنور کیا. اس کے بعد اب آپ کراچی سے امیدیں لگا کر بیٹھے ہیں. کراچی سے آپ کو کچھ نہیں ملنا، کیونکہ کراچی آپ سے 11 ارب پہلے مانگے گا، اس کے بعد آپ کو ووٹ کرے گا. آپ کی میں سندھ گورنمنٹ کو یہ کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے بسز منگوائیں اور روٹ بھی سٹارٹ کر دیے ہیں، اور وہ بسز پیپلز بس سروس کراچی میں کام کر رہی ہے، جس کا ایک رپلائی بھی انشاءاللہ کراچی کے عوام پیپلز پارٹی کو ضرور دیں گے. اور اس طرح کی سچویشن ظاہر سی بات ہے جب آپ نے بنانی ہوتی ہے تو آپ نے کام کرنا ہوتا ہے. آپ نے 11 ارب کہا کہ کراچی کو دیں گے، لیکن عمران خان صاحب 4 سال میں آپ نے 11 ارب تو کیا 1 ٹکا بھی آپ نے کراچی کو نہیں دیا. اس میں کراچی کے عوام کا قصور نہیں ہے. کراچی کے عوام نے آپ کو ووٹ دیا تھا، آپ کو مینڈیٹ دیا تھا، لیکن آپ نے اس ووٹ، اس مینڈیٹ کی قدر نہیں کی. تو اب آپ کراچی سے کس چیز کی امید رکھتے ہیں؟ کراچی کے عوام نے آپ کو مسترد کر دیا ہے، آپ کا جانا فضول ہے، کچھ بھی نہیں آپ کو وہاں سے ملنا. تو جناب عمران خان کی سیاست پہ آ جاتے ہیں. عمران خان ہمیشہ جو ہے وہ سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چلواتے ہیں، کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں، ٹیمیں الاٹ کرتے ہیں، ان کو ڈیفرنٹ چیزیں دے دیتے ہیں، ڈیفرنٹ ٹاسک دے دیتے ہیں، آپ نے یہ کرنا ہے، آپ نے وہ کرنا ہے، آپ نے یہ کرنا ہے. تو یہ انتہائی ایک ملک کے لیے خطرناک ہے، کیونکہ جو پولرائزیشن ہو رہی ہے جو سیاست میں، یہ یقیناً ایک عجیب و غریب سسٹم ہونے جا رہا ہے، اور اس سے پہلے کبھی اس طرح کا سسٹم نہیں دیکھا. بہت ساری چیزیں ہوتی رہتی ہیں، سیاست ہے، مفاہمت ہونی چاہیے، دروازے کھلے رہنے چاہیے، لیکن عمران خان کی سیاست کے دروازے ہمیشہ اپوزیشن کے لیے یا باقی سیاسی جماعتوں کے لیے نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں صرف میں ہوں پاکستان میں، صرف مجھے اقتدار دیا جائے اور کچھ نہ کیا جائے. آپ سب کو بتائیں عمران خان کس طرح سیاست میں آئے اور کس طرح انہوں نے آگے بڑھے اور کس طرح ایک سلیکشن کے طور پر کام کیا. یہاں تک اتنا ہی دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.